सईं, दोपहर की रोटी खाने के बाद शुरू होगा। चाकर खान सरगानी ने रहीमदाद को मुत्तला किया। सरदार उधर अपने कमरे में मोतबरों के साथ बैठा बातचीत कर रहा है। जिरगे में शिरकत करने के लिए 11 मोतबर आए हैं। मैं जिरगे की कार्रवाई नहीं देख सकता। मुश्किल ही है सईं, चाकर खान ने जवाब दिया। जिरगा तो बंद कमरे में होगा, वहां तो सरदार होगा, मोतबर होंगे, उनके अलावा सोहराब होगा, मलूकजादी होगी, वो पर्दे के पीछे बैठी होगी। तू जिरगे में मौजूद नहीं रहेगा? रहीमदाद ने कुरैद कर पूछा। मैं भी रहूंगा सईं, मेरा काम पेशकार की तरह होगा। सरगानी संभल संभल कर बताता रहा। बधेल, हिजर खान और दाऊद भी रहेंगे। तीनों गवाह हैं, सरदार के साथ ही उधर पहुंचे हैं। सरदार से कहना चौधरी तुझे अपने कमरे में बुला रहा है। रहीमदाद ने चाकर खां सरगानी के जरिए शहजोर खां मजारी को पैगाम भिजवाया। सईं, तू इत्मीनान रख, मैं सरदार से जरूर कह दूंगा। चाकर खां सरगानी ने यकीन दिलाया। चाकर खां चला गया। रहीमदाद कमरे में बैठा सरदार शहजोर मजारी का इंतजार करता रहा। दोपहर हो गई मगर वो ना आया। अलबत्ता सांझी खाना लेकर आ गया। रहीमदाद ने खाना खाया। उसे तवक्को थी कि शहजोर खान मजारी उसके पास जरूर आएगा। कमरे के बाहर चहल पहल थी। मिली जुली आवाज़ों का दबा दबा शोर उभर रहा था। दिन ढलने लगा। सरदार मजारी उसके पास न आया। रहीमदाद थक कर बिस्तर पर लेट गया। वो सख्त जहनी कशमकश में मुब्तला था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है, क्या होने वाला है। वो कुछ देर बेचैनी से करवटें बदलता रहा, फिर उसकी आंख लग गई। शाम होने से कुछ देर पहले रहीमदाद नींद से बेदार हुआ। कमरे के बाहर सन्नाटा था। जिरगा अब खत्म हो चुका था। सन्नाटे से रहीमदाद ने यही अंदाज़ा लगाया। उसने गुस्ल किया, लिबास तब्दील किया और बरामदे में जाकर एक मोंढे पर बैठ गया। शाम दरो दीवार से नीचे उतरकर फैल चुकी थी। अंधेरा बढ़ता जा रहा था। पहर रात हो गई। सरदार मजारी आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ रहीमदाद के पास आया। वो थका हुआ नजर आ रहा था। आते ही मोंडा खिसका कर बैठ गया। रहीमदाद खामोश रहा। उसके चेहरे पर गहरी संजीदगी छाई थी। वो बेजार और रूठा हुआ नजर आ रहा था। तबीयत तो तेरी ठीक है ना? सरदार शहजोर मजारी ने पूछा। ठीक ही है, रहीमदाद ने बेरुखी से जवाब दिया। मुझे कल लाहौर वापस जाना है। चला जाना, मजारी ने बेतकल्लुफी से कहा। मुझे भी जाना है, इकट्ठे ही चलेंगे। नहीं, मुझे कल ही जाना है। रहीमदाद ने अपनी बात पर जोर देकर कहा। मुझे अब यहाँ हरगिज नहीं ठहरना। ओहो, तू तो सख्त नाराज लगता है। मुझे पता है तू क्यों नाराज है। उसने हल्का कहकहा लगाया। रहीमदाद को मनाने की कोशिश की। नर्म लहजे में बोला, मैं तुझे सब कुछ बता दूंगा। मैंने तुझे बुलाया था, तू मेरे पास आया क्यों नहीं? मैं मोतबरों के साथ जिरगे में बैठा था, तेरे पास कैसे आता? जिरगा खत्म होते ही सीधा इधर आया। शहजोर मजारी ने सफाई पेश की। तूने तो पक्का वादा किया था कि जिरगा नहीं होगा। रहीमदाद ने शिकवा किया। मैंने तुझे यार कहा है तो हमेशा यार ही रहेगा। शहजोर मजारी ने दिलजुई करने के अंदाज में कहा। तुझे कई बातों का पता नहीं, जब तुझे पता चलेगा तब सब कुछ तेरी समझ में आ जाएगा। रहीमदाद ने गिला किया। तूने मुझे बताया ही कब? सईं चौधरी, तू इधर पहली बार आया है, मजारी ने संजीदगी से कहा। तू बलोचों और उनके कबायली रिवायात और रस्म व रिवाज के बारे में कुछ नहीं जानता। उनका अपना कानून है। तुझे पता है सरदार क्या होता है, सरदारी कैसे चलती है? उसने रहीमदाद के चेहरे को गौर से देखा। तुझे क्या पता मुझे जिरगा क्यों बुलाना पड़ा? रहीमदाद ने धड़कते दिल से पूछा। ये बता, जिरगे ने क्या फैसला किया? ऐन उसी वक्त नौकरों की कोठरी की जानिब से तेज जनानी चीख उभरी। रहीमदाद तड़प कर उठ खड़ा हुआ। मजारी भी उसके साथ ही उठा। चौधरी, मेरे साथ आ, तुझे खुद पता लग जाएगा जिरगे ने क्या फैसला किया।
मुझे उधर न ले जा। रहीमदाद ने सरासीमा होकर इनकार में गर्दन हिलाई। मज़ारी ने बेतकल्लुफ़ी से रहीमदाद का हाथ थाम लिया। इधर ज़मींदारी करनी है तो तुझे सब कुछ देखना पड़ेगा। रहीमदाद कुछ न बोला। थके थके कदमों से शहज़ोर खां मज़ारी के हमरा चलने लगा। दोनों बरामदे से उतरकर अहाते में पहुंचे। हर तरफ अंधेरा था, खामोशी थी। दोनों नौकरों की कोठड़ियों की जानिब बढ़े। दरख्तों के नीचे पहुंचे। खुश्क पत्ते उनके जूतों के नीचे हल्की हल्की आहट पैदा कर रहे थे। सरदार मज़ारी और रहीमदाद एक कोठड़ी के सामने पहुंच गए। चाकर खान सरगानी बाहर खड़ा था। उसने बढ़कर कोठड़ी का दरवाज़ा खोला। दोनों अंदर दाखिल हुए। शहज़ोर मज़ारी आगे था। रहीमदाद उसके अक़ब में परेशान और सहमा हुआ खड़ा था। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। सांस की रफ्तार तेज़ हो गई थी। पेशानी पसीने से तरबतर थी। कोठड़ी में लालटेन रोशन थी। उसकी मलगजी जर्द रोशनी में दीवार के नज़दीक सोहराब की लाश पड़ी थी। उस पर चादर डाल दी गई थी, मगर उसकी घनी स्याह दाढ़ी और चेहरे का कुछ हिस्सा चादर का कोना सरक जाने के बायस नजर आ रहा था। उसे बहुत पहले फांसी दी जा चुकी थी। छत के बीचों बीच मजबूत शहतीर था। उसमें लोहे का कड़ा था। कड़े से रस्सी बंधी थी। उसका फंदा मरजान की गर्दन में पड़ा था। मरजान का मनका टूट चुका था। गर्दन एक तरफ झूल रही थी। वो मर चुकी थी। लाश के नीचे एक स्टूल उल्टा हुआ था। उसी स्टूल पर चढ़कर उसने रस्सी का फंदा अपने गले में डाला था। दरवाजे के करीब दो बलोच मोतबर खड़े थे। उनकी दाढ़ियां सफ़ेद थीं और खूब घनी थीं। मूछें भी सफ़ेद थीं और चढ़ी हुई थीं। आंखों में सुर्ख सुर्ख डोरे थे। चेहरों पर सख्ती और गहरी संजीदगी छाई हुई थी। रहीमदाद ने मरजान की लाश की जानिब देखा। उसकी आंखें उबलकर बाहर निकल आई थीं। ज़बान मुंह से बाहर लटकी हुई थी। गर्दन खिंचकर लंबी हो गई थी। उसका खूबसूरत और दिलावेज चेहरा मस्ख होकर मटियाला पड़ गया था। रहीमदाद ये लर्ज़ाखेज़ मंजर ज़्यादा देर तक न देख सका। उसे कोठड़ी में सख्त घुटन महसूस हुई। जी मतलाने लगा। उसने हवास बाख्ता होकर कोठड़ी की धुंधली रोशनी में इधर उधर देखा और चुपचाप निकलकर बाहर खुली फिजा में आ गया। मज़ारी कोठड़ी के अंदर ही रहा। दरिया की सिमत से आने वाले तीखे झोंके दरख्तों के पत्तों में इस तरह सरसराते हुए गुजर रहे थे, गोया सिसकियां भर रहे हों। इहाते पर सन्नाटा छाया था। कोठरियों के दरवाजे बंद थे। थोड़ी देर बाद सरदार शहज़ोर खां मज़ारी बाहर निकला। दोनों मोतबर उसके हमरा थे। चाकर खां सरगानी गर्दन झुकाए पीछे पीछे चल रहा था। सब खामोश थे। उनके चेहरों पर संजीदगी बिखरी हुई थी। सरदार मज़ारी ने मुड़कर चाकर खां सरगानी की जानिब देखा। चाकर, मस्जिद के मुल्ला को बुलवा ले। वो लाशों को गुस्ल देकर कफन डाल देगा। तूने कफन तो तैयार करा ही लिया होगा? हाँ सही, मैंने कफन दफन की पूरी तैयारी कर रखी है। चाकर खां सरगानी ने नहायत मुस्तैदी से जवाब दिया। तू बिल्कुल फिक्र न कर। अब देर करने की ज़रूरत नहीं। दोनों को सूरज निकलने से पहले पहले दबा दिया जाए। सरदार मज़ारी ने हुक्म दिया। चाकर, तुझे पता होना चाहिए, काले और काली को रात के अंधेरे में ही दफन किया जाता है। एक मोतबर ने अपनी सफ़ेद दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए खबरदार किया। इन बदकारों पर दिन की पाक साफ रोशनी नहीं पड़नी चाहिए। उनकी तो नमाज जनाजा भी नहीं होती, न फातिहा पढ़ी जाती है, न नजर न्याज होती है। सही, मुझे सब पता है। चाकर खान सरगानी ने यकीन दिलाया। सारा ही काम ठीक ठाक तरह हो जाएगा। सरदार मज़ारी ने गर्दन घुमाकर रहीमदाद की जानिब देखा। नरम लहजे में उसे मुखातिब किया। सही चौधरी, तू बहुत थका हुआ लगता है। थोड़ा आराम कर। मैं तेरे पास चंद मिनट बाद पहुंच जाऊंगा। सोना नहीं, मेरा इंतज़ार करना। मज़ारी आगे बढ़ा और मोतबरों के हमरा इहाते के फाटक की जानिब चल दिया। चाकर खां सरगानी मुड़ा और दरख्तों के नीचे अंधेरे में जाकर नज़रों से ओझल हो गया। रहीमदाद गुमसुम था। वो संभल संभल कर कदम उठाता हुआ बरामदे की जानिब बढ़ा और एक मोंढे पर जाकर चुपचाप बैठ गया। वो निढाल और शिकस्ता नज़र आ रहा था। करीब ही उसका पलंग था, मगर वो बिस्तर पर जाकर लेटा नहीं, खोया खोया सा बैठा रहा। उसके जज्बात में हलचल बरपा थी।
رحیم داد کو سردار شہزور مزاری کا زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑا۔ وہ آیا اور اس کے قریب مونڈھے پر بیٹھ گیا۔ اس نے بے نیازی سے پوچھا، چودھری تو کب تک ایسے چپ کر کے بیٹھا رہے گا؟ وہ زیر لب مسکرایا، روٹی شوٹی بھی کھا لی؟ مجھے بھوک نہیں ہے، رحیم داد نے بیزاری سے جواب دیا۔ ایسا کر تھوڑی سی وسکی لگا لے، مراد خان شاہانی لاہور سے لایا تھا، میرے کمرے میں پڑی ہے۔ وہ بدستور غیر سنجیدہ تھا۔ ایک دم کھلاوڑا بن جائے گا، بالکل ٹھیک ٹھاک ہو جائے گا۔ نہیں، میں نے آج نہیں پینی، رحیم داد نے بے رخی سے انکار کر دیا۔ تیرا جی کرے تو ضرور لگا، میری فکر نہ کر۔ تو نے نہیں پینی تو میں بھی نہیں لگاؤں گا، پر یہ بتا تو اتنا روٹھا روٹھا کیوں ہے؟ تو بھی عجب بندہ ہے۔ رحیم داد اس کی ڈھٹائی پر بلبلا اٹھا، جل کر بولا، پوچھتا ہے میں ناراض کیوں ہوں؟ ایک طرف یاری کا دم بھرتا ہے، دوسری طرف تو نے نوشیر اور نوری کو میرے پاس آنے سے روک دیا۔ نوری اور نوشیر کا میرے سامنے نام نہ لے۔ مزاری کا لہجہ اچانک بدل گیا، چہرے پر جھنجھلاہٹ برسنے لگی۔ زیور اور گہنوں کے لالچ میں دونوں نے نمک حرامی کی، مرجان سے مل کر ساز باز کی۔ میں نے انہیں جیل میں ڈال دیا ہے تاکہ انہیں اور دوسرے کرادوں اور بانہوں کو پتہ چل جائے کہ میرا حکم نہ ماننے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے۔ نوری اور نوشیر کے بارے میں تجھے شاہانی نے بتایا تھا؟ نہیں، مزاری نے تھیکے لہجے میں کہا۔ اس نے ان کے بارے میں کوئی گال نہیں کی، پر مجھے سب کچھ پتہ چل گیا۔ اس کا رویہ اور سخت ہو گیا۔ میں اتنا چوکنا نہ رہوں تو پھر چل چکی سرداری۔ تب تو یہ بھی تجھے پتا ہوگا کہ میں اپنی مرضی سے مرجان سے ملنے نہیں گیا تھا، اس نے ہی مجھے اپنے پاس بلایا تھا۔ رحیم داد کا انداز اب مدافعانہ تھا۔ تو بھول رہا ہے، یہ گال تو نے پہلے بھی مجھے بتائی تھی۔ سردار شہزور خان مزاری نے رحیم داد کو یاد دلایا، تجھے مجھ سے گلہ ہے اور تو مجھ سے ناراض بھی ہے، پر مجھے بھی تجھ سے گلہ ہے۔ تو چھپ کر مرجان سے ملنے کیوں گیا؟ تو میرا یار ہے، تجھے اس سے کیا لینا تھا؟ تجھے پتا تھا کہ اس نے مجھے ٹک کیا، بدنام کیا، میری ناک پر کالک لگا دی۔ رحیم داد بہت سٹ پٹایا، اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا، مگر اس نے اظہار ندامت کے بجائے دفاعی حربہ آزمایا۔ تو نے میری حرکت پر برا منایا تھا تو پہلے اس کا گلہ کیوں نہ کیا؟ تب تو چپ کر کے رہ گیا۔ اس نے سردار مزاری کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دی۔ تو نے تو برا منانے کی بجائے جائیداد اپنے نام کرانے کے لیے جھٹ دستاویز تیار کروائی، اس پر دستخط لینے کے لیے مجھے مرجان کے پاس بھیجا۔ اس کا لہجہ تلخ ہو گیا۔ تجھے کیا پتا دستاویز پر دستخط لینے کے لیے میں نے کس طرح مرجان کو راضی کیا؟ وہ آسانی سے دستخط کرنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ مجھے سب پتا ہے، چاکر نے مجھے سب کچھ بتا دیا تھا۔ شہزور کا لہجہ نرم پڑ گیا۔ تو وعدہ کر کے پلٹ گیا، یہ تو نے ٹھیک نہیں کیا، رحیم داد نے شکوہ کرنے کے انداز میں کہا۔ تو نے بہت برا کیا، تجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس نے گہری سانس بھری۔ تجھے ایسا کرنا بھی تھا تو کسی اور کو اس کام پر لگایا ہوتا، مجھ سے یہ کام نہ لیا ہوتا۔ تجھے پتہ نہیں مجھے کتنا دکھ پہنچا۔ تو ٹھیک کہہ رہا ہے، مجھے تجھ سے ایسا کام نہیں کرانا چاہیے تھا، سردار مزاری نے معذرت کرنے کے انداز میں کہا۔ تو خود کو اب پریشان نہ کر، جو کچھ ہوا ٹھیک ہی ہوا۔ کیا ٹھیک ہوا؟ رحیم داد تڑپ کر بولا۔ تو اسے معافی دے دیتا، اس کا خون نہ کرتا تو تیرا کچھ نہ جاتا۔ اس نے ٹھنڈی سانس بھری۔ اس کے چہرے پر غم کے سائے پھیل گئے، آنکھوں میں جھلملاتے چراغ دھندلے پڑ گئے۔ وہ مرنا نہیں چاہتی تھی، زندہ رہنا چاہتی تھی۔ میں بھی یہی چاہتا تھا۔ لگتا ہے تجھے اس سے بہت ہمدردی ہے، سردار مزاری نے کہا۔ تو اس سے پرنا کرنا چاہتا تھا، اپنی رن بنانا چاہتا تھا، اس کے ساتھ زندگی بسر کرنا چاہتا تھا۔ تو نے ٹھیک ہی سوچا، رحیم داد نے اعتراف کیا، ساتھ ہی صفائی بھی پیش کی۔ تو یہ سمجھتا ہے کہ مجھے اس سے پیار شیار تھا، تو یہ ٹھیک نہیں۔
میں تو اسے صرف اس لیے اپنی گھر والی بنانا چاہتا تھا کہ اس کی زندگی بچ جائے اور اس کی جائیداد تجھے مل جائے۔ میں تجھ سے بالکل سچ کہہ رہا ہوں۔ تو بالکل سچ کہہ رہا ہے۔ سردار مزاری نے اس کی نیک نیتی کے بارے میں کسی شک کا اظہار نہ کیا۔ مجھے یہ بھی پتا ہے کہ تو بہت نیک بندہ ہے، دل بھی تیرا بہت نرم ہے۔ اس کا لہجہ تلخ ہو گیا۔ پر تجھے یہ پتہ نہیں وہ کتنی مکار اور فریبی تھی۔ تو اس کی چترائی اور چلاکی کے بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ اس نے رحیم داد کے چہرے کو بھرپور نظروں سے دیکھا۔ وہ تجھے اور مجھے دونوں کو دھوکہ دینا چاہتی تھی۔ تیرے سامنے خوب تسوے بہائے، منت و زاری کی، تیرا دل پگھل گیا۔ تو نے اس کی باتوں کو سچ مان لیا۔ یہ تو نے ٹھیک ہی سوچا۔ وہ میرے سامنے پھوٹ پھوٹ کر روئی، منت سماجت بھی کی۔ رحیم داد نے سردار مزاری کی تائید کی۔ سائیں چودھری، جھگڑا صرف جائیداد کا نہیں۔ مرجان نے مجھے ٹک کیا، میری ناک پر سیاہی مل دی۔ سردار مزاری نے وضاحت کی۔ میں اپنی ناک صاف کرنا چاہتا تھا، اسی لیے مجھے یہ معاملہ جرگے کے سامنے پیش کرنا پڑا۔ رحیم داد نے مداخلت نہیں کی، خاموش بیٹھا رہا۔ مزاری بتاتا رہا، میں چاہتا تو دونوں کو تب ہی ختم کر دیتا جب میں نے گیدڑ والا میں ان کو پکڑ لیا تھا۔ میں ان کا خون کر دیتا تو بلوچوں کے قانون کی روح سے یہ ہرگز جرم نہ ہوتا۔ پر میں چاہتا تھا کہ دونوں کو ان کے جرم کی سزا جرگے کی جانب سے ملے۔ صرف اسی طرح میں اس بدنامی اور رسوائی کی کالک صاف کر سکتا تھا جو اس نے میری پیشانی پر لگائی تھی۔ جرگے کے فیصلے کے بعد اب کوئی میرے خلاف یہ تو الزام نہیں لگائے گا کہ میں نے جائیداد ہتھیانے کے لیے اس کا اور سہراب کا خون کیا۔ جرگے نے کیا فیصلہ دیا تھا؟ رحیم داد کے انداز میں تجسس تھا۔ وہ تو صحیح تو نے دیکھ ہی لیا، سردار مزاری نے بتایا۔ جرگے میں دونوں کے خلاف سیاہکاری کا جرم ثابت ہو گیا تھا۔ جرگے نے مرجان کو کالی اور سہراب کو کالا مان لیا۔ بلوچ قانون کی روح سے کالی کی سزا یہ ہے کہ اسے خود اپنے ہاتھ سے گلے میں پھندا ڈال کر پھانسی پر لٹکنا پڑتا ہے۔ کالے کو کوئی بھی پھانسی پر چڑھا سکتا ہے۔ دونوں کے بارے میں جو فیصلہ ہوا وہ سارے معتبروں کا فیصلہ ہے۔ معتبر اپنے اپنے قبیلوں کے نمائندے ہوتے ہیں، ان کا فیصلہ سب کو ماننا پڑتا ہے، کوئی ان کے خلاف نہیں بول سکتا۔ جو بھی تو نے کیا اپنے تئیں ٹھیک ہی کیا، رحیم داد نے دل گرفتہ ہو کر کہا۔ پر میں تو یہی سوچتا ہوں کہ ایسا نہ ہوتا تو بہت ٹھیک تھا۔ تو سمجھتا ہے کہ مرجان سے نکاح پڑھانے کے بعد تو اسے اپنے ساتھ لے جاتا اور کوٹلہ ہرکشن میں اپنی رن بنا کر رکھتا اور وہ تیرے ساتھ آرام سے رہتی؟ کیوں نہیں رہتی؟ کس کے پاس جاتی؟ کہیں بھی تو اس کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ رحیم داد نے اپنی بات پر زور دے کر کہا، ویسے میں نے اس کی مرضی معلوم کر لی تھی۔ وہ مجھ سے بیاہ کرنے اور میری گھر والی بننے کے لیے بالکل رضامند تھی۔ ہرگز رضامند نہیں تھی، بالکل جھوٹ بول رہی تھی۔ سردار مزاری نے تھیکے لہجے میں کہا، مجھے پتا ہے وہ تیرے ساتھ نکاح پڑھا لیتی، تیرے ساتھ گھر والی بن کر کوٹلہ ہرکشن بھی چلی جاتی۔ اس کے ہونٹوں پر زہرخند ہویدا ہوا۔ پر ایک روز چپکے سے تیری حویلی سے نکلتی اور سیدھی ممدوٹوں کے پاس لاہور پہنچتی۔ وہ اسے پوری حفاظت کے ساتھ لغاریوں کے پاس چوٹی پہنچا دیتے۔ ایسا کر کے اسے کیا ملتا؟ رحیم داد نے حیرت سے پوچھا۔ ویسے بھی وہ تیرا کیا بگاڑ سکتی تھی؟ دستاویز پر دستخط کرنے اور مجھ سے نکاح کرنے کے بعد وہ کچھ بھی تو نہیں کر سکتی تھی۔ وہ بہت کچھ کر سکتی تھی، سردار مزاری نے ہنس کر کہا۔ سائیں چودھری، تجھے کچھ پتا نہیں۔ وہ لغاریوں کی مدد سے میرے اور تیرے دونوں کے خلاف پولیس میں پرچہ چاک کراتی، یہ الزام لگاتی کہ میں نے ڈرا دھمکا کر زبردستی دستاویز پر دستخط کرائے اور جائیداد ہتھیا لی۔ تجھ پر وہ میرے ساتھ ساز باز کرنے اور جبری نکاح کرنے کا الزام لگاتی۔ کیا وہ ایسا بھی کر سکتی تھی؟ رحیم داد نے یقین نہ آنے کے انداز میں کہا۔ وہ بالکل ایسا کر سکتی تھی۔ مزاری نے رحیم داد کو مطلع کیا۔
اور ایسا ہی کرنے کا ارادہ رکھتی تھی۔ یہ راز کسی اور نے نہیں بتایا، خود مرجان نے بتایا اور پھانسی پر لٹکنے سے پہلے بتایا۔ کیا کہتی تھی وہ؟ رحیم داد نے حیرت زدہ ہو کر دریافت کیا۔ سردار مزاری نے تفصیل سے بتایا۔ پھانسی کا پھندا گردن میں ڈالنے سے پہلے وہ غصے سے پاگل ہو گئی، چیخ چیخ کر معتبروں سے کہنے لگی، جرگے کے سامنے مقدمہ پیش نہ ہوتا اور مجھے معاف کر دیا جاتا تو میں شاہ زور اور اس کے یار چودھری دونوں کو عدالت میں بلاتی، سہراب کا خون کرنے اور جائیداد پر قبضہ کرنے کے لیے اسٹامپ پر زبردستی دستخط کرانے کا الزام لگاتی، پورا بدلہ لیتی، پر میں ہار گئی، میں اپنا بدلہ نہ لے سکی۔ سردار شہزور مزاری نے رحیم داد کو نظر بھر کر دیکھا، پھر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ رحیم داد پر سختہ طاری ہو گیا، وہ حیران و پریشان نظر آ رہا تھا۔ مزاری بھی خاموش رہا۔ رات اور سنسان ہو گئی تھی۔ کچھ دیر بعد سردار مزاری نے پہلو بدلا، مسکرا کر بولا، تو پریشان نظر آ رہا ہے، اب تو آرام کر، خمیسوں کی رن تیرے پاس آ جائے گی، تیری ساری پریشانی جاتی رہے گی۔ اس نے اٹھنا چاہا مگر رحیم داد نے روک دیا۔ شہزور، تو میری ایک بات مان لے گا؟ بتا، کیا کہنا چاہتا ہے؟ مزاری نے مستعدی سے کہا۔ ہاتھوں کا اونٹ مل جانے کی بات یہ تو ثابت ہو گیا کہ لنگر نے چوری نہیں کی تھی۔ ہاتھوں کا اونٹ مل جانے سے یہ کیسے ثابت ہو گیا کہ لنگر نے چوری نہیں کی تھی؟ شہزور نے رحیم داد کی دلیل مسترد کر دی۔ ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ چوری کرنے کے بعد لنگر نے جس کے پاس اونٹ چھپا رکھا تھا اس نے سزا کے ڈر سے اسے چھوڑ دیا ہو اور وہ ہاتھوں کے پیو کو مل گیا۔ جب تک پوری تفتیش نہ کی جائے تب تک ٹھیک کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اس نے قدرے توقف کیا۔ لنگر کی گال جوڑ، صاف بتا تو چاہتا کیا ہے؟ میں چاہتا ہوں تو خمیسو اور جلاوت کو معافی دے دے، ان کے بال بچوں کو چھوڑ دے تاکہ وہ اپنے گھر چلے جائیں۔ رحیم داد نے کسی قدر عاجزی سے کہا۔ تو کہتا ہے تو دونوں کو معافی دے دوں گا۔ سردار مزاری نے مسکرا کر کہا۔ اب تو خوش ہو جا، تجھے یار کہا ہے تو تیری بات بھی ماننی پڑے گی۔ وہ کھل کر مسکرایا۔ مجھے جانا ہے، جلاوت کی رن میرا انتظار کرتی ہوگی۔ سردار مزاری اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ رحیم داد نے اسے مزید روکنے کی کوشش نہ کی۔ وہ آہستہ چلتا ہوا رات کے اندھیرے میں گم ہو گیا۔ رحیم داد گم سم بیٹھا رہا، اٹھ کر بستر پر نہ گیا۔ رات آہستہ اپنا سفر طے کرتی رہی۔ تاریکی میں ایک پرچھائی لہرائی۔ رحیم داد نے چونک کر دیکھا۔ خمیسوں کی بیوی اندھیرے سے نکل کر سامنے آ گئی۔ وہ پریشان اور گھبرائی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ اس نے سہمے ہوئے لہجے میں کہا، سائیں، تو نے اپنی کھٹ یہاں کیوں ڈلوائی؟ خمیسوں کی بیوی نے ایک ہاتھ اٹھایا اور درختوں کے جھنڈ کی جانب اشارہ کیا۔ ادھر ملک زادی اور سہراب کے مردوں کو نہلایا جا رہا ہے۔ رحیم داد نے گردن موڑ کر اس سے نظر دوڑائی۔ درختوں تلے لالٹین کی دھندلی روشنی میں انسانی سائے ادھر ادھر حرکت کرتے نظر آ رہے تھے۔ پانی گرنے کی آواز ابھر رہی تھی۔ رحیم داد نے خمیسوں کی بیوی کے گھبرائے ہوئے چہرے کو دیکھا۔ وہ کہہ رہی تھی، سائیں، تو نے خمیسوں کو معافی دلانے کو کہا تھا، تو نے سردار سے بات کی تھی؟ اس کی نظروں میں التجا تھی۔ سائیں، تو اسے معافی دلوا دے، بھول ہو گئی۔ سائیں، تو سدا جیوی، سکھی صحت ہوئی۔ اس کی آواز بھر آ گئی، آنکھوں میں آنسو جھلملانے لگے۔ خمیسوں اور جلاوت کو معافی مل جائے گی۔ کل تو اپنے گھر چلی جائے گی۔ جلاوت کی گھر والی بھی چلی جائے گی۔ سردار نے معافی دینے کا مجھ سے وعدہ کر لیا ہے۔ سائیں، تو سچ کہہ رہا ہے؟ اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی اور رحیم داد کو اس طرح دیکھنے لگی جیسے اس کی بات پر یقین نہ آیا ہو۔ وہ بے قرار ہو کر بولی، سائیں، ٹھیک بتا، سردار نے وعدہ کر لیا ہے؟ میں تجھ سے جھوٹ نہیں بول رہا۔ رحیم داد نے اسے باور کرایا۔ خمیسو اور جلاوت کو اب نہ ہاتھوں کے لیے اونٹ کا بندوبست کرنا پڑے گا، نہ سردار کو جرمانہ ادا کرنا ہوگا۔ وہ دوپٹے کے پلوں سے آنسو پونچھتے ہوئے بولی، سائیں، تو جھوٹ نہیں بول سکتا،
تو ठीक ही कह रहा है। उसका चेहरा खुशी से दमकने लगा। वीरान आंखों में चिराग रोशन हो गए। उसने गर्दन को हल्का सा खम देकर रहीमदाद को देखा। उसमें इश्वा था, लगावट थी। सही तू कमरे के अंदर चल, मैं खट अंदर डाल दूंगी, तेरे ही पास रहूंगी। मुझे यहीं बैठा रहने दे, रहीमदाद ने उकताए हुए लहजे में कहा। तू अपने निके के पास जा, वो भूखा होगा। जलावत की घरवाली को भी बता देना, वो तो सरदार के कमरे में है, सवेरे उसे बता दूंगी। रहीमदाद ने कुछ न कहा, खामोश बैठा रहा। मगर वो खामोश न रही। सही तू नाराज तो नहीं है? उसने आजिज़ी से कहा। मैं अब जाऊं? हाँ, अब तो टुट जा। रहीमदाद ने बेरुखी का मुजाहरा किया। खमीसों की बीवी आगे बढ़ी, बरामदे से नीचे उतरी और नौकरों की कोठड़ी की जानिब रवाना हो गई। रहीमदाद बुत बना चुप बैठा रहा। हवा में तेजी थी, खुश्क पत्ते हौले हौले आहटें पैदा कर रहे थे। फिजा में काफूर की तेज बू रची हुई थी। रहीमदाद ने बेचैनी से पहलू बदला, मुड़कर दरख्तों की जानिब देखा। अंधेरे में लालटेन की रोशनी जर्द धब्बे की मानिंद नजर आ रही थी। हवा के झोंकों से बार बार लालटेन की लौ भड़कती। दरख्तों के नीचे रखे हुए जनाजों का उजला उजला कफन भी कभी नुमाया हो जाता, कभी धुंधला पड़ जाता। उनमें एक मरजान का जनाजा था और दूसरा सोहराब का। मरजान काली करार दी गई थी और सोहराब काला। दोनों को स्याहकारी के जुर्म में जिरगे के हुक्म पर फांसी पर लटका दिया गया था। कफन में लिपटी हुई उनकी लाशें लालटेन की धुंधली रोशनी में दूर से नजर आ रही थी। रहीमदाद इस तरह ज्यादा देर न बैठ सका, परेशान होकर उठा, कमरे के अंदर गया। उसने लिबास तब्दील किया, धोती बांधी और बरामदे की जानिब बढ़ा। मगर वो दरवाजे पर ठिठक कर रह गया। जनाजे चारपाइयों पर रखे थे। मजारी के कारिंदे और नौकर चाकर चारपाइयों को कांधे पर उठाए आहिस्ता आहिस्ता फाटक की जानिब बढ़ रहे थे। एक कारिंदा हाथ में लालटेन संभाले जनाजों के साथ साथ चल रहा था। रहीमदाद ने गहरी सांस भरी, बोझल कदमों से चलता हुआ कमरे से बाहर निकला, बिस्तर की जानिब बढ़ा और निढाल होकर लेट गया। उसे बहुत देर तक नींद न आई, बेचैनी से करवटें बदलता रहा। रात सख्त जहनी कर्ब के आलम में कटी। सुबह उसने हस्ब मामूल सरदार मजारी के साथ नाश्ता किया और धूप की तमाजत बढ़ने से पहले ही मजारी के हमरा जीप में बैठकर शाहमीर की जानिब रवाना हो गया। रहीमदाद बेजार और उकताया हुआ नजर आ रहा था। शाहमीर पहुंचने के चंद ही रोज बाद सवेरे ही सवेरे उसने सरदार शहजोर खान मजारी से साफ साफ कह दिया, मजारी, मैंने लाहौर जाना है, अब तेरे साथ नहीं ठहर सकता। सरदार मजारी ने इस बार भी उसकी हौसला अफजाई न की। मुस्कुराकर बेतकल्लुफी से बोला, लाहौर जाना है तो जरूर जा, मैं कब कहता हूं ना जा, पर मैंने भी लाहौर जाना है, दोनों इकट्ठे ही चलेंगे। तू बाद में पहुंच जाना, मुझे जाने दे, मैंने इधर शाहमीर में कुछ जरूरी काम करने हैं, इनसे फारिग होते ही चल दूंगा। शहजोर मजारी ने उसे रोकने के लिए उज़्र पेश किया। चंद रोज में सारे काम निमट जाएंगे, तू चंद रोज भी इंतजार नहीं कर सकता? मैं लाहौर में तेरा इंतजार करूंगा। रहीमदाद अपनी बात पर अड़ा रहा। मैंने शाहजी से मिलकर लायलपुर की अलाटमेंट का फैसला कराना है। तुझे पता नहीं उधर की ज़मीन कितनी काम की है। मैंने उसे अपने नाम अलाट कराना है और फौरी तौर पर कराना है। शाहानी बताता था वो तो झगड़े की अराजी है, उसके तो कई दावेदार हैं, उसके फैसले में तो देर लगेगी। सरदार मजारी ने कहा, जब तक उधर का फैसला हो इधर तुझे अलाटमेंट भी मिल जाएगी। तेरी दरखास्त पर कार्रवाई शुरू हो चुकी है, अब तो अलाटमेंट मिलने का इंतजार है, इसमें ज्यादा देर नहीं लगेगी। महकमा बहालियात में ऊपर से नीचे तक सारे ही अपने बंदे लगे हैं। डिप्टी कमिश्नर और अफसर माल से भी यारी है, कब्जा भी जल्द मिल जाएगा। तू ठीक कह रहा है। रहीमदाद ने उसकी तायीद की। इधर की अलाटमेंट का काम तू देख लेगा, लायलपुर का मामला उलझा हुआ है, इसके लिए मुझे खुद जाकर कोशिश करानी होगी। जरूर कराना,
पर इधर की अराजी की अलाटमेंट के लिए तेरा यहाँ मौजूद होना भी जरूरी है। सरदार मजारी ने अपनी बात पर जोर देकर कहा, मैं आज ही चाकर खां को रवाना करता हूं कि वो अफसरों से मिलजुल कर कम से कम मुद्दत में अलाटमेंट हासिल कर ले। तू चंद रोज इधर आराम कर, अपनी अराजी की अलाटमेंट ले और चला जा। बाद में चाकर तेरी अराजी की देखभाल करता रहेगा। उसके लहजे में नरमी और मोहब्बत की शीरीनी घुली हुई थी। मेरी खुशी है तू अभी ना जा, दोनों इकट्ठे चलेंगे, कुछ ही दिनों की तो बात है। रहीमदाद ने मजारी के मुसलसल इसरार के सामने हथियार डाल दिए। लाहौर जाने का इरादा तर्क कर दिया। सरदार मजारी ने खुश होकर फौरन चाकर खां सरगानी को बुलाया और उसे डेरा गाजी खां शहर की जानिब रवाना कर दिया। रहीमदाद कोट के डेरे में ठहरा रहा। शाह मीर पहुंचते ही सरदार शहजोर खां मजारी की मसरूफियत बहुत बढ़ गई थी। वो रोज़ाना ही नाश्ते से फारिग होने के बाद कचहरी लगाता। कचहरी का बंदोबस्त आमतौर पर मेहमान खाने के इस वसी और कुशादा कमरे में किया जाता, जो रोशन और हवादार भी था। उसकी खिड़कियां सहन में खुलती थीं। ज़्यादा गर्मी और हब्स होता तो कचहरी दरख्तों तले लगती। सरदार मजारी ऊंचे और चौड़े चकले पलंग पर बैठ जाता। कोई बान्हा या करादा उसके पैरों और कमर के गिर्द खैरी लपेट कर जानू बंदी कर देता। कचहरी में तरह तरह के मुकदमात पेश किए जाते। सरदार मजारी मुकदमे की कार्रवाई के दौरान हस्बे मामूल संजीदा रहता। उसके चेहरे पर रोब व दबदबा छाया होता। वो फरीकैन के बयानात पूरी तवज्जो से सुनता, गवाहों पर जिरह करता, मुकदमा समझने और असल हकीकत का सुराग लगाने की हद्दुल वसा कोशिश करता। फैसला सुनाने से कबल कुछ देर मुकदमे के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर करता। उसका फैसला कतई और आखिरी होता। हर फरीक को तस्लीम करना पड़ता। कोई फरीक उसके फैसले के खिलाफ सरकारी अदालत से रुजू करने का मजाज ना था। अगर कोई ऐसी जुर्रत करता तो हुक्म अदूली और नाफरमानी के इल्ज़ाम में उसके खिलाफ कबायली कवानीन के मुताबिक मुकदमा चलाया जाता और कड़ी सज़ा दी जाती। कचहरी सरदार शहजोर मजारी की आमदनी का नहायत अच्छा और माकूल वसीला थी। वो मुकदमात की बाकायदा फ़ीस वसूल करता और जुर्माने की रकम भी। सरदार मजारी दोपहर तक कचहरी लगाता, फिर खाना खाता और आराम करने हवेली के अंदर चला जाता। शाम को पीने पिलाने का शुगल होता। दोस्त अहबाब और सरकारी अफसर आ जाते तो जुआ भी होता। रात गए तक इसका सिलसिला भी जारी रहता। हजारों रुपए इधर से उधर हो जाते। रहीमदाद दिल बहलाने के लिए कचहरी में जाकर बैठ जाता। मुकदमे की कार्रवाई दिलचस्पी से सुनता और इससे भी ज़्यादा दिलचस्पी से फैसले सुनता। मुकदमात की तरह फैसले भी अजीब व गरीब होते। इनके ज़रिए रहीमदाद को बलोचों के रवायती कवानीन और उनके कबायली रस्म व रिवाज समझने का मौका मिलता। चाकर खां सरगानी डेरा गाजी खां शहर से वापस नहीं आया था। वो रहीमदाद के क्लेम की बुनियाद पर मतरूका अराजी का अलाटमेंट हासिल करने के लिए आला हुक्काम और सरकारी अहलकारों से मुलाकातें कर रहा था। दफ्तरों के चक्कर काट रहा था। फाइलों को एक शोबे से दूसरे शोबे तक जल्द से जल्द पहुंचाने की कोशिश में लगा था। उसकी गैर हाजिरी में कचहरी का इंतज़ाम व इंसिराम कमदार वहदत खान गुरचानी के सुपुर्द कर दिया गया था। वो पेशकार के फ़राइज़ भी अंजाम देता था। मुकदमात की फ़ीस और जुर्मानों की रकम वसूल करता था। रजिस्टर में बाकायदा उसका इंदिराज करता। वो ज़्यादा पढ़ा लिखा ना था, लेकिन पुराना मुलाजिम था। कमदार की हैसियत से काम करते करते जिम्मेदारी के उमूर के साथ कचहरी के मामलात भी खुशउस्लूबी से अंजाम देने लगा था। वो सरदार शहजोर मजारी का मिजाज बखूबी समझता था। उसकी नज़रें पहचानता था। एक सुबह कचहरी लगी थी। रहीमदाद भी कमरे में मौजूद था। सरदार मजारी पलंग पर वेल्ट मारे बैठा था। उसकी तबीयत कदरे मुकद्दर थी। रात उसने कुछ ज़्यादा ही शराब नोशी की थी और क़िमारबाजी में हारा भी था। उसके चेहरे से थकन और शब बेदारी के असरात हवेदा थे। आंखों में सुर्खी थी, होंठ खुश्क थे। मुकदमात की कार्रवाई के दौरान बार बार पानी पीता। एक मुलाजिम पुश्त पर खड़ा निहायत मुस्तैदी से पंखा झल रहा था। करीब ही कमदार वहदत खान अदब से सर झुकाए खड़ा था। उसके दो मातहत करादे दरवाजे के दाएं बाएं चाको चौबंद खड़े थे। मुकदमात की समाअत जारी थी। सरदार शहजोर खां मजारी फरीकैन के बयानात सुन रहा था, गवाहों पर जिरह कर रहा था।
اور بیانات اور جرح کی روشنی میں قبائلی قوانین اور ضابطوں کے مطابق فیصلے کر رہا تھا۔ عام طور پر وہ فریقین کے مابین صلح صفائی کرانے کی کوشش کرتا۔ جرم سنگین نوعیت کا ہوتا تو جرمانہ عائد کرتا، زیادہ سنگین ہوتا تو جرمانے کے ساتھ ساتھ قید کی سزا بھی دیتا۔ کمرے کی فضا بوجھل تھی، خلاف معمول خاموشی کچھ زیادہ ہی تھی۔ ایک بوڑھی بلوچ عورت اپنا مقدمہ پیش کرنے کی غرض سے داخل ہوئی۔ اس کا لباس میلا کچیلا اور بوسیدہ تھا، سر کے بال بھی میلے چیکٹ تھے، جسم سے پسینے کی بو کے تیز بھبکے اٹھ رہے تھے۔ وہ آگے بڑھی اور سردار مزاری کے روبرو ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی۔ سردار مزاری نے نظریں اٹھا کر دیکھا۔ بوڑھی عورت نے گڑ گڑا کر فریاد کی، سائیں سردار سدا جیویں، سکھی صحت ہوئی، سائیں میں لٹ گئی، تباہ ہو گئی، میں فریادی ہوں، تیرے پاس نروار کے لیے آئی ہوں۔ مجھے پکا یقین ہے تو میرے ساتھ نیائے کرے گا، تو ضرور نیائے کرے گا، تیرے ساتھ پورا نروار اور انصاف ہوگا۔ سردار مزاری نے بوڑھی بلوچ عورت کو یقین دلایا۔ پرواہ نہ کر، صاف صاف بتا، تیرے ساتھ کیا ظلم ہوا، کس نے ظلم کیا، بے دھڑک اپنا بیان پیش کر۔ سائیں میرے گھر والے کا مدت ہوئی مرن ہو گیا، تب سے میں رنڈ بیوہ ہوں۔ بوڑھی عورت نے گلوگیر لہجے میں اپنا بیان شروع کیا۔ میری صرف ایک نینگ دھی ہے، اس کا بھی پرنا نہیں ہوا، کماری ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو جھلملانے لگے۔ سائیں میری دھی کو اغوا کر لیا گیا، اٹھا لیا گیا، 4 روز سے وہ اسی کے پاس ہے۔ اس نے مجھے ٹک کر دیا، بے عزتہ کر دیا۔ تو اسے سزا دے کر میری ٹک صاف کر دے، کالک کا داغ مٹا دے۔ اس نے دوپٹے کے پلو سے آنسو پہنچے۔ سائیں سردار میرے ساتھ بہت ظلم ہوا، میں مصیبت کی ماری ہوں، غریب ہوں، حلیم ہوں، سائیں میرا کوئی بھی نہیں۔ بوڑھی عورت پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ سردار مزاری اس کی آوازاری سے بہت متاثر ہوا، نرم لہجے میں سے تسلی دی۔ صبر کر، صبر کر، تجھے پتہ ہے اسے کون اغوا کر کے لے گیا؟ سائیں میں نے پتہ ہے، اچھی طرح پتہ ہے۔ اس نے آہستہ آہستہ گردن ہلائی۔ سردار کی تیوری پر بل پڑ گئے۔ ٹھیک ہے لہجے میں دریافت کیا، کون ہے وہ، کہاں رہتا ہے؟ سائیں سردار وہ چک رحمان کا بدیل خان ہے۔ بوڑھی بلوچ عورت نے بتایا، میرے گھر والے کا بھتریجا ہے، اس طرح وہ میرا یک شلوار ہوتا ہے، بہت نزدیک کا رشتہ سانگا ہے۔ بدیل کا نام سن کر رحیم داد چونکا۔ وہ بدیل کو کئی بار دیکھ چکا تھا، اس حقیقت سے بخوبی واقف تھا کہ وہ شہزور مزاری کا بہت وفادار اور جانثار تھا، قابل اعتماد تھا، رازدار تھا۔ سہراب اور مرجان کی گرفتاری میں اس نے بنیادی کردار ادا کیا تھا۔ ایسا زبردست کارنامہ انجام دیا تھا کہ شہزور مزاری کا بدنامی اور خجالت سے جھکا ہوا سر اونچا ہو گیا، اس کا دبدبا اور وقار بحال ہو گیا۔ رحیم داد نے غور کیا، سردار مزاری کا چہرہ بھی دم بھر کے لیے متغیر ہو گیا، مگر بوڑھی بلوچ عورت رحیم داد کے ذہنی خلفشار اور سردار مزاری کے چہرے کے تاثرات سے بے نیاز بدیل خان کے خلاف بولتی رہی۔ سائیں سب کو پتہ ہے، میری دھی اب تک اس کے گھر میں ہے۔ تو نے اپنی دھی کو واپس لانے کی کوشش کی؟ سردار مزاری نے دریافت کیا۔ تو بدیل کے گھر گئی تھی؟ سردار میں اس کے گھر گئی تھی، عورت نے جواب دیا، پر اس نے ساونی کو واپس دینے سے صاف انکار کر دیا۔ اس نے قدر تحمل کیا۔ سائیں میری دی کا نا ساونی ہے، بدیل کے لیے تو وہ رشتے کے اعتبار سے نیاڑی ہے۔ تجھے پتہ ہے نیاڑی کے ساتھ لک چھپ کے یاری لگانا بلوچوں میں حرام سمجھا جاتا ہے، اور اسے ورغلا کر لے جانا کتنا وڈا جرم ہوتا ہے۔ تو بلوچ سردار ہے، تجھے تو سب پتہ ہے نا؟ یہ بتا، جب تو بدیل کے گھر ساونی کو لینے گئی تو اس نے تجھے کیا کہا؟ سردار مزاری نے سوال کیا۔ سائیں وہ بہت ناراض ہوا، بوڑھی عورت نے جواب دیا، چیخ کر بولا، ساونی یہاں سے نہیں جائے گی، کوئی اسے نہیں لے جا سکتا۔ بات کہتے کہتے وہ لمحے بھر کے لیے ٹھٹکی۔ سائیں
اس نے تو یہ بھی کہا کہ میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، میں سردار کا لاڈلا ہوں، میں اس کا۔ بکواس نہ کر، سردار شہزور مزاری نے جھنجھلا کر ڈانٹا۔ وہ ہرگز ایسی گال نہیں کہہ سکتا۔ اس کا چہرہ غصے سے تمتمانے لگا، تیوری پر بل پڑ گئے۔ کوئی میرا لاڈلا شارلا نہیں۔ بوڑھی عورت خوف سے زرد پڑ گئی، گھگھیا کر بولی، صحیح سردار، میں نے تجھ سے جھوٹ نہیں بولنا۔ اس کی آواز میں رقت پیدا ہو گئی۔ میں نے تو اپنی ساونی واپس لینی ہے، میں نے بدھیل سے کیا لینا؟ تو نیائے کر، میرے ساتھ انصاف کر۔ وہ گڑ گڑا کر دعائیں دینے لگی، صحیح سردار سدا جیویں، رب راضی ہوئے، میں صدقے ونجاں۔ تیرے ساتھ انصاف ہوگا، پورا انصاف ہوگا۔ مزاری نے ایک بار پھر اسے یقین دلایا۔ عورت نے زبان سے ایک لفظ نہ نکالا، خاموش کھڑی رہی۔ سردار مزاری نے مڑ کر وحدت خان گرجانی کی جانب دیکھا۔ وحدت، کل صبح بدیل کو ساونی کے ساتھ پکڑ کر کچہری میں پیش کیا جائے۔ وہ بوڑھی عورت کی طرف متوجہ ہوا۔ اب تو جا، کل بدیل اور ساونی کے ساتھ تیری بھی پیشی ہوگی۔ بوڑھی عورت دعائیں دیتی ہوئی کمرے سے باہر چلی گئی۔ سورج اب آسمان کے بیچوں بیچ پہنچ گیا تھا۔ دھوپ کی تمازت بڑھ گئی تھی۔ گرمی اس روز کچھ زیادہ ہی تھی اور سردار مزاری کی طبیعت بھی مزمحل تھی، لہذا کچہری معمول سے کچھ پہلے ہی برخاست کر دی گئی۔ دوسرے روز کچہری لگی، مقدمے کی سماعت شروع ہوئی۔ وحدت خان گرچانی نے بدھیل کو سردار مزاری کے روبرو پیش کیا۔ ساونی کی بوڑھی ماں بھی موجود تھی۔ شہزور مزاری کے چہرے پر کچھ زیادہ ہی سنجیدگی چھائی تھی، اس کی آنکھیں سوچتی ہوئی معلوم ہوتی تھیں۔ بدھیل خان جب سامنے آیا تو اس نے نظریں اٹھائیں، لمحہ بھر کے لیے اس کے چہرے کو دیکھا اور گردن اٹھا کر دیوار کو تکنے لگا۔ وہ انگلیوں سے آہستہ آہستہ مونچھیں مروڑ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد سردار مزاری کی بھاری بھرکم آواز ابھری، بدھیل۔ اس نے بوڑھی عورت کی جانب ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہا، تو اس زال کو جانتا ہے؟ بدھیل نے آہستہ آہستہ گردن ہلائی، زبان سے کچھ نہ کہا، خاموش رہا۔ مگر ساونی کی ماں خاموش نہ رہی، ٹھیکے لہجے میں بولی، کیوں نہیں جانتا؟ بالکل جانتا ہے، صحیح سردارا، یہ تو۔ سردار مزاری نے اسے آگے نہ بولنے دیا، غصے سے ڈپٹ کر بولا، بڈھڑی، چپ کر کے کھڑی رہ، جب تجھ سے پوچھا جائے تب بول۔ ساونی کی ماں ڈانٹ سن کر سہم گئی، نظریں جھکا کر فرش کو تکنے لگی۔ مزاری نے بدھیل کی جانب دیکھا، اس زال نے تیرے خلاف سیاہ کاری کا الزام لگایا ہے، اپنے بیان میں کہا ہے تو اس کی دھی ساونی کو اٹھا کر لے گیا، وہ ابھی تک تیرے پاس ہے۔ اس نے قدر تامل کیا، تو اپنی صفائی میں کیا کہنا چاہتا ہے؟ صحیح سردار، میں نے تجھ سے جھوٹ نہیں بولنا، سب کچھ سچ سچ بتا دوں گا۔ بدھیل نے اپنی صفائی میں کہا، یہ ٹھیک ہے کہ ساونی سے میں پیار کرتا ہوں، اسے اپنی رن بنانا چاہتا ہوں، میں اس کے ساتھ پرنا کرنا چاہتا تھا۔ اس نے نظریں موڑ کر بوڑھی کو دیکھا، میری ماں اس کے پاس بازو منگن کے لیے گئی، میں بھی گیا، ایک بار نہیں بار بار گیا، اس کی منت کی، زاری کی، پر اس نے ہر بار میری منت کو ٹھکرا دیا، میرے ساتھ ساونی کا پرنا کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ ساونی کی ماں نے تھیکی نظروں سے بدھیل کو دیکھا مگر خاموش رہی۔ بدھیل خان سنبھل سنبھل کر بولتا رہا، سائیں، سچی گال یہ ہے کہ یہ ایک بوڑھے سے ساونی کا پرنا کرنا چاہتی ہے۔ اس کا نام تاج محمد ہے، وہ میران پور کا سنارا ہے، اس کے پاس بہت مال متال ہے۔ یہ ساونی کے لیے اسے 2000 روپے لے رہی تھی۔ بوڑھی عورت کے لیے اب غصے پر قابو پانا ممکن نہ رہا، تل ملا کر بولی، سائیں، اس سے پوچھ، یہ میرا کیا لگتا ہے؟ ساونی میری دھی ہے، میری جس سے مرضی ہوگی اس کے ساتھ ساونی کا پرنا کروں گی۔ یہ کون ہوتا ہے؟ یہ ساونی کو اٹھا کر کیوں لے گیا؟ سائیں سردار، یہ بالکل غلط کہہ رہی ہے، میں ساونی کو اٹھا کر نہیں لے گیا۔ بدھیل نے فوراً تردید کی،
सावनी अपनी मर्जी से चलकर मेरे घर आई थी। साईं, ये साफ झूठ बोल रहा है। बूढ़ी औरत के लहजे में तलखी और झुंझलाहट थी। ये ऊंट पर बैठकर अंधेरे में मेरे घर आया और सावनी को जबरदस्ती उठाकर ले गया। तुझे कैसे पता चला कि ये सावनी को जबरदस्ती उठाकर ले गया? सरदार मजारी ने जिरह करने के अंदाज में सावनी की मां से दरियाफ्त किया। क्या सावनी ने तुझे ऐसा कहा है? ना सही, बूढ़ी औरत ने इनकार में गर्दन हिलाई। मैं उसके घर गई थी, पर उसने मुझे सावनी से मिलने ही नहीं दिया। उसकी मां ने उसे घर के अंदर बंद कर रखा है, किसी से उसे मिलने नहीं देती। सही सरदार, ये बिल्कुल झूठ बोल रही है। बदेल खान ने सफाई पेश की। सावनी को मेरी अम्मा ने कहीं छुपा कर नहीं रखा। जब ये मेरे पास आई तो सावनी मेरे घर में थी ही नहीं। कहाँ है वो? सरदार मजारी ने बधेल से सवाल किया। सही सरदार, मुझे कुछ पता नहीं वो कहाँ है, बधेल ने बताया। सावनी की मां तड़प कर बोली, सही ये फरेबी है, बिल्कुल झूठा है। उसे सब पता है सावनी कहाँ है, वो उसके घर ही में है। सरदार शहजोर खान मजारी ने बूढ़ी औरत को नजरअंदाज करते हुए मुड़कर वहदत खान गोरचानी की तरफ देखा। वहदत, कल तुझे हुक्म दिया गया था कि बदेल के साथ सावनी को भी पेश किया जाए, तू उसे क्यों नहीं लाया? उसका लहजा दुरुस्त हो गया। वो क्यों नहीं आई? किधर है वो? सही सरदार, मैं बधेल के घर खुद गया था, वहदत खान ने वजाहत की, पर सावनी वहां नहीं थी। तूने घर की तलाशी ली थी? सरदार मजारी ने सवाल किया। मैंने घर की पूरी तलाशी ली थी। जब सावनी वहां नहीं मिली तो उसे ढूंढने की हर जगह कोशिश की, पर उसका कुछ सुराग नहीं मिला। सही, इसने उसे कहीं छिपा दिया है। सावनी की मां ने बधेल की तरफ गुस्से और नफरत से देखा। इसे पता है वो कहाँ है। उसकी आवाज भर्रा गई, आंखों से आंसू टपकने लगे। वो गिड़गिड़ाने लगी। सही, मुझे मेरी सावनी दिलवा दे। मैं गरीब हूँ, हलीम हूँ, रंड बेवा हूँ, मेरा कोई नहीं। मेरे साथ न्याय किया जाए। तू सरदार है, मालिक है। वो फूट फूट कर रोने लगी। सब्र कर, तसल्ली रख। सरदार मजारी ने उसे मुतमईन करने की कोशिश की। तेरे साथ न्याय होगा, पूरा पूरा इंसाफ होगा। बधेल के चेहरे पर खौफ और परेशानी के साए मंडलाने लगे। सावनी की मां दुपट्टे के पल्लू से आंसू पहुंचने लगी। कमरे में कुछ देर के लिए गहरा सुकूत तारी हो गया। फिर सरदार मजारी की आवाज उभरी। उसने वहदत को मुखातिब किया। वहदत, सावनी को पूरी तरह तलाश कर, जहां भी मिले पकड़ कर पेश किया जाए। जब तक वो बरामद न हो तब तक बधेल कैदी रहेगा। उसे जेल में बंद कर दिया जाए। यह हुक्म सादिर करने के बाद मुकदमे की कार्रवाई आइंदा पेशी तक मुलतवी कर दी गई। सावनी कचहरी में हाजिर थी। उसकी मां भी मौजूद थी। बधेल भी था। सावनी जवान थी और खुश शक्ल भी थी। कद निकलता हुआ था, जिस्म छरेरा था, रंग उजला था, मगर ग़िज़ाइयत की कमी और सख्त मशक्क़त के बायस जर्द पड़ गया था। आंखों से खौफ झलकता था। उसका लिबास बोसीदा और मलगजा था। वो दुपट्टे के आंचल से चेहरे का निस्फ से ज़ायद हिस्सा छुपाए सहमी हुई खड़ी थी। मुकदमे की कार्रवाई का आगाज़ करते हुए वहदत खान गोरचानी ने सावनी को पेश किया। हाथ के इशारे से सरदार शहजोर मजारी को आगाह किया। सही सरदार, ये सावनी हाजिर है। तूने इसे कहाँ से बरामद किया? मजारी ने दरियाफ्त किया। वहदत ने बताया, आज सुबह ये खुद ही हाजिर हो गई। मजारी ने नज़र भर कर सावनी को देखा। पूछा, तेरा नाम सावनी है? हाँ साईं। सावनी ने आहिस्ता आहिस्ता गर्दन हिलाकर इकरार किया। तू अब तक कहाँ थी? मजारी ने सवाल किया। मैं अपनी सोतर के पास थी, सावनी ने लरसती आवाज में कहा। वो चक सलीम में रहती है। वो मुझे बहुत प्यार करती है। उसका घरवाला भी नेक बंदा है।
दोनों ने मुझे बहुत आराम से रखा। तू उसके पास क्यों गई? माँ के डर से गई थी। वो नाराज होती, मुझे मारती पीटती। सावनी ने सरदार मजारी को मुत्तला किया। बधील को पता था तू अपनी सवत्र के घर में है? ना सही, उसने इनकार में गर्दन हिलाई। मैं किसी को बताए बिना एक शाम चुप चुपाते उसके पास चली गई थी। सही सरदार, ये झूठ बोल रही है, सावनी की मां ने मुदाखलत की। इसे बधील ने उधर पहुंचाया होगा, ऐसे ही वो उसे उठाकर भी ले गया था। सरदार मजारी ने उसकी मुदाखलत को पसंद न किया, कहरालूद नजरों से उसे देखा, फिर सावनी की जानिब मुतवज्जा हुआ। सावनी, तेरी माँ कहती है बधील तुझे जबरदस्ती उठाकर ले गया था, क्या ये ठीक है? सावनी कुछ न बोली, गर्दन झुकाए खामोश खड़ी रही। कमरे में गहरी खामोशी छा गई। कचहरी में मौजूद हर शख्स की नजरें सावनी की जानिब उठी थीं। चेहरों पर तजस्सुस के तासुरात थे। जब सावनी ने देर तक सवाल का जवाब न दिया तो सरदार शहजोर ने नरमी से इसरार किया। डर नहीं, सच सच बता। माँ ने भी पिचकार कर मोहब्बत भरे लहजे में कहा। सावनी, तू सरदार से साफ साफ बता दे, बधील तुझे उठाकर ले गया था, अपने घर में बंद रखा था, उसने ऐसा ही किया था ना? सावनी ने माँ की जानिब तवज्जो ना दी, नजरें उठाकर मजारी की जानिब देखा और इनकार में आहिस्ता आहिस्ता गर्दन हिलाने लगी। खाली गर्दन ना हिला, मजारी ने डपट कर कहा। जो कुछ कहना है जबान से कहे और ठीक ठीक बयान कर। मैं अपनी मर्जी से बधील के घर गई थी। सावनी की आवाज कपकपा रही थी, निगाहें झुकी हुई थीं। सही, उसने मुझे उठाया नहीं। सरदार, ये झूठ बोल रही है, साफ साफ झूठ बोल रही है, माँ ने गुलूगीर लहजे में एहतिजाज किया। बधील ने उसे डराया धमकाया है। ना सही, इस बार सावनी के लहजे में एतमाद झलक रहा था। बधील ने मुझे बिल्कुल डराया धमकाया नहीं, मैं उसके साथ राजी बाजी थी। बात कहते कहते उसकी आवाज़ भर्रा गई। उसने छलकती आंखों से सरदार मजारी की जानिब देखा। आंसू पलकों से ढलक ढलक कर रुखसारों पर गिरने लगे। सही, मैं ताज मोहम्मद से परना करना नहीं चाहती। माँ उसके हाथ मुझे बेच देना चाहती है। वो बुढ़ा खूसट है, उसे देखकर मुझे घिन आती है। माँ गुस्से से दांत पीसती हुई सावनी पर झपटी, उसकी पीठ पर जोर से दोहत्तर मारा और सर के बाल नोचने सोचने लगी। चीख चीख कर कोसने लगी। शहजोर खान मजारी का चेहरा गुस्से से सुर्ख पड़ गया। उसने खूंखार नजरों से बूढ़ी औरत को देखा, झुंझला कर डांटा। अलग हट, चुप करके खड़ी हो, आगे तूने ऐसी हरकत की तो कचहरी से बाहर निकाल दूंगा, जुर्माना डाल दूंगा। सावनी की माँ सरदार मजारी को गुस्से के आलम में देखकर सहम गई। उसने सावनी के बालों को छोड़ दिया और रोते हुए बोली, सही, मैं लुट गई, बर्बाद हो गई, बधील ने इस पर जादू टोनका कर दिया है। उसने हाथ से सावनी की जानिब इशारा किया। ये ऐसी हो ही नहीं सकती, मैं इसकी माँ हूँ, इसे अच्छी तरह जानती हूँ, मैंने इसे जना है, मुझसे ज्यादा इसे कौन जानता है। बहुत बोल चुकी, बंद कर अपनी बकवास। सरदार मजारी ने एक बार फिर बरहम होकर उसे झिड़का। तू चुप करके खड़ी नहीं रह सकती? तुझे पता है ये कचहरी है। कमरे में गहरी खामोशी छा गई। हर शख्स दम बखुद था। सरदार मजारी ने गर्दन झुकाई और किसी गहरी सोच में डूब गया। चेहरे पर छाए हुए गुस्से और झुंझलाहट का गुबार रफ्ता रफ्ता छटने लगा। कुछ देर बाद उसने नजरें उठाकर सावनी को देखा। उसे मुखातिब किया, सावनी, ये बता तू बधील के पास कितने रोज रही थी? 2 रोज। सावनी ने सरदार मजारी से नजरें मिलाए बगैर धीमे लहजे में कहा। उसके चेहरे पर घबराहट और सरासीमगी फैल गई। सावनी की मां डांट फिटकार के बावजूद अपने जज्बात पर काबू न रख सकी। उसने एक बार फिर मुदाखलत की। सही सरदार, ये ठीक कह रही है। बूढ़ी औरत ने नफरत से सावनी को देखा, पर 2 रोज में उसने अपनी पुत बिगाड़ ली। उसने बधील की तरफ इशारा किया। इसने सावनी को खराब कर दिया। सही सरदार, ये काला है,
اسے کڑی سزا ملنی چاہیے۔ اگر یہ کالا ہے تو ساونی بھی کالی ہوئی۔ سردار مزاری نے تھیکی نظروں سے ساونی کی ماں کو دیکھا۔ تجھے پتا ہے کالے اور کالی کی سزا کیا ہوتی ہے؟ ساونی کی ماں دم بخود رہ گئی۔ جھنجھلاہٹ اور برہمی کے بجائے اس کے چہرے پر خوف اور سراسیمگی کے سائے پھیل گئے۔ رحیم داد کچہری میں موجود تھا۔ کالا اور کالی کے الفاظ سن کر وہ بھی پریشان ہو گیا۔ اسے اب اچھی طرح معلوم ہو چکا تھا کہ کالے کالی کی سزا کیا ہوتی ہے۔ وہ سہراب اور مرجان کا ہولناک انجام دیکھ چکا تھا، جن پر سیاہ کاری کے الزام میں مقدمہ چلا تھا، اور جرگے نے کالا اور کالی قرار دے کر دونوں کو پھانسی کی سزا دی تھی۔ رحیم داد نے بدھیل اور ساونی کو دیکھا۔ ان کے چہروں پر اسے موت کے سائے منڈلاتے نظر آئے۔ سردار مزاری نے ساونی سے دریافت کیا، سچ سچ بتا، بدھیل نے تجھے خراب تو نہیں کیا؟ نہ سائیں، ساونی نے شرما کر اٹکتے ہوئے بتایا، میں بالکل ستھری ہوں، نیک مئی ہوں۔ کیا ثبوت ہے کہ بدھیل نے تجھے خراب نہیں کیا؟ تو کالی نہیں ہوئی۔ مزاری نے جرح کی۔ ساونی نے کوئی جواب نہ دیا، خاموش کھڑی رہی۔ مزاری کے سوال کا اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، نظریں جھکائے فرش کو تکتی رہی۔ سردار مزاری گردن جھکا کر ایک بار پھر گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ کچھ دیر بعد اس نے نظریں اٹھا کر ساونی کو دیکھا۔ لمحہ بھر تک اس کے چہرے کو تکتا رہا، مگر اس پر مزید جرح نہ کی۔ مڑ کر وحدت خان گورچانی کی جانب متوجہ ہوا۔ وحدت، اس نے ساونی کی طرف اشارہ کیا، یہ کوٹ میں رہے گی، اسے پرسوں کچہری میں پیش کرنا، فیصلہ بھی اسی روز سنایا جائے گا۔ ٹھیک ہے سائیں، وحدت خان گورچانی نے نہایت مستعدی سے جواب دیا۔ اس نے قدر تأمل کیا، پھر دبی زبان سے دریافت کیا، بدھیل کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اسے چھوڑ دیا جائے، اب یہ اپنے گھر جا سکتا ہے۔ اسے اگلی پیشی پر کچہری میں حاضر ہونا ہوگا۔ مزاری نے بدھیل کی رہائی کے لیے حکم جاری کیا۔ مقدمے کی کارروائی 2 روز کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ دوپہر کو رحیم داد نے شہزور مزاری کے ساتھ کھانا کھایا، مگر مقدمے کے بارے میں کوئی بات چیت نہیں ہوئی۔ رات کو بھی نہیں ہوئی۔ دوسرے روز سردار مزاری نے کچہری نہ لگائی۔ رحیم داد سے بھی اس کی ملاقات نہ ہوئی۔ دن ڈھلے رحیم داد نے معمول کے مطابق غسل کیا، لباس تبدیل کیا، کمرے سے باہر نکلا۔ مہمان خانے کے وسیع صحن میں نوکروں نے مونڈھے ڈال دیے تھے، چھڑکاؤ بھی کیا تھا۔ زمین سے مٹی کی سوندھی سوندھی خوشبو اٹھ رہی تھی۔ رحیم داد ایک مونڈھے پر جا کر بیٹھ گیا۔ شام کے سرمئی سائے در و بام پر پھیلتے جا رہے تھے۔ کمروں اور کوٹھڑیوں میں لیمپ اور چراغ روشن کر دیے گئے تھے۔ مہمان خانے کے ایک گوشے میں باورچی خانہ تھا۔ باورچی خانے سے کھانوں کی خوشبو نکل کر فضا میں تحلیل ہو رہی تھی۔ موسم گرما کی یہ شام بوجھل اور بے کیف تھی۔ ہوا ٹھہری ہوئی تھی۔ رحیم داد بدن پر پسینے کی نمی محسوس کر رہا تھا۔ اسے سردار مزاری کا انتظار تھا۔ شام گہری ہو گئی تھی، مگر شہزور مزاری نہ آیا۔ رحیم داد اس کا انتظار ہی کر رہا تھا کہ اسی اثنا میں بدھیل خان آ گیا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ رحیم داد نے حیرت سے دیکھا، پوچھا، بدھیل، تو ادھر کیسے آ گیا؟ سائیں، میں نے سردار سے ملنا تھا، بدھیل نے جواب دیا۔ سردار تجھے ملا؟ رحیم داد نے استفسار کیا۔ ہاں سائیں، پر اس سے کوئی گال نہیں ہوئی، وہ جیپ میں بیٹھ کر چلا گیا۔ اس نے مجھے دیکھا پر کچھ بولا نہیں، بدھیل خان نے رحیم داد کو بتایا۔ وہ اپنے ماما کے پاس روجھان گیا ہے، اس کا ماما بیمار ہے۔ تو سردار سے کیوں ملنا چاہتا تھا؟ سائیں، میں نے اسے یہ بتانا تھا کہ ساونی بالکل ستھری ہے، بے گناہ ہے۔ میں نے اس کو ہاتھ بھی نہیں لگایا، بدھیل نے سنبھلے ہوئے لہجے میں کہا۔ پر تو نے اسے گھر میں رکھا ہی کیوں؟ سائیں، میں نے تجھ سے جھوٹ نہیں بولنا۔ جب ساونی چھپ کر میرے گھر آئی تو میں گھبرا گیا۔ ماں نے بھی برا منایا۔ میں نے ساونی کو کہا کہ وہ اپنی ماں کے پاس واپس چلی جائے، پر وہ رونے لگی، بولی میں نے ماں کے پاس واپس نہیں جانا، وہ مجھے تاج کے ہاتھ بیچ دے گی۔
सईं, मैं उसे अपने घर से तो नहीं निकाल सकता था, वो मेरे घर में पनाह मंगन आई थी। बधिर रुक रुक कर बोलता रहा। वैसे सईं, मैं उससे बहुत प्यार भी करता हूं। वो भी तुझसे प्यार करती है? रहीमदाद ने दिलचस्पी का इजहार किया। प्यार न करती तो मेरे घर क्यों आती? मैं तो उससे परना करना चाहता था, पर उसकी मां मुझसे भी 2000 रुपये मांगती थी। बधील ने रहीमदाद को मुत्तला किया। मैं गरीब राहक हूं, इतना रुपया कहां से लाता? तू सरदार का मजारा है? रहीमदाद ने हैरतज़दा होकर पूछा। मैं तो समझता था तू उसका करिंदा है। करिंदा न होता तो सरदार तुझे सोहराब और मरजान को पकड़ने पर दाऊद और हिजर खान के साथ क्यों लगाता? सईं, ये उसकी मर्जी है। जब चाहे वो किसी भी राहक या मज़ारे को बांधा या करादा बनाकर विगार पर लगा दे, जो काम चाहे ले ले। वो सरदार है, मालिक है, उसका हुक्म तो मानना ही पड़ता है। बधील ने अपनी मजबूरी बयान की। मान ले सरदार ने तुझे काला और सावनी को काली समझा, तब तो वो तुझे और सावनी को फांसी पर भी लटका सकता है। रहीमदाद ने अपनी तशवीश का इजहार किया। कानून तो यही है, बधील ने बुझे हुए लहजे में कहा। वैसे सरदार की मर्जी है, जैसा चाहे फैसला दे। रहीमदाद ने कुछ न कहा, सर झुकाकर गहरी सोच में डूब गया। मगर बधील ने उसे ज्यादा देर खामोश न रहने दिया। नर्म लहजे में दरियाफ्त किया। सईं, तू किस सोच में पड़ गया? रहीमदाद ने उसके सवाल का बराह रास्त जवाब न दिया। चौकन्ना नजरों से इधर उधर देखा और सरगोशी के अंदाज में आहिस्ता से मशवरा दिया। मौत तेरे सर पर खड़ी है, तू यहां से भाग क्यों नहीं जाता? ना सही, मैं ऐसा नहीं कर सकता। बधील के चेहरे पर सरासीमगी छा गई। मैंने भागने की कोशिश की, तब तो सरदार बिल्कुल ये समझेगा मैं गुनाहगार हूं। वो मुझे काला बनाकर एकदम फांसी पर लटका देगा, हरगिज़ जिंदा नहीं छोड़ेगा। लगता है तूने उसका गुस्सा नहीं देखा, ऐसा गर्म हो जाता है कि मैं तुझे क्या बताऊं। उसकी आंखों से खौफ झलकने लगा। वैसे मैं भागना भी चाहूं तो भाग नहीं सकता। तुझे पता नहीं, कमदार वहदत खान ने मेरे पीछे 2 करादे लगा दिए हैं। वो मेरी कड़ी पहरादारी करते हैं, हरदम साथ साथ रहते हैं। यहां तो मुझे कोई ऐसा करादा या करिंदा नजर नहीं आता। रहीमदाद ने मुतलाशी नजरों से इधर उधर देखा। दोनों कोर्ट के बाहर बैठे हैं। बधील ने मुड़कर सहमी हुई नजरों से हवेली के सदर दरवाजे की जानिब देखा। दोनों ही मुसल्लाह हैं, हर दम चौकस रहते हैं। ये बता, तू मेरे पास क्यों आया है? सईं, मैं सरदार से जो कुछ बताना चाहता हूं, तू उसे बता दे। बधील खान ने चुप कर रहीमदाद के पैर पकड़ लिए, गिड़गिड़ा कर फरियाद करने लगा। सईं, तू सदा जीवी, रब राजी हुई। सरदार तेरा यार है, तुझ पर भरोसा करता है, तू जो कहेगा मान लेगा। रहीमदाद ने अपने पैर छुड़ाते हुए उसे तसल्ली देने की कोशिश की। तू कहता है तो मैं सरदार से तेरे बारे में बात करूंगा, पर यह उसकी मर्जी है, माने ना माने। मैंने पता है वो जरूर मान लेगा। बधील आजिज़ी से बोला। अब तू यहां से जा, सरदार आता ही होगा। रहीमदाद ने बेजारी से कहा। तुझे मेरे पास देखकर हो सकता है वो नाराज हो जाए। बधील ने जबान से एक लफ्ज ना निकाला, खामोशी से मुड़ा और आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ हवेली के सदर दरवाजे की जानिब बढ़ने लगा। शाम और गहरी हो गई, अंधेरा बढ़ने लगा, रात हो गई। रहीमदाद खामोश बैठा शहज़ोर खान मज़ारी का इंतज़ार करता रहा। रात गए मज़ारी वापस आया। वो उस वक्त सरखुशी के आलम में था, कदम बहके हुए, आंखें चढ़ी हुई। उसने एक मोंढा खींचा और उस पर बैठते हुए बोला, माफ़ करना चौधरी, मुझे लौटने में देर हो गई। जाते हुए तुझसे मिल भी ना सका।